आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माइज़त मंदों मशरानों कशरानों ज़नानों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़री बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल पर चिल्लाकशी के हवाले से एक सीरियल चल रही है जिसमें आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है चिल्लाकशी के हवाले से, अमलियात के हवाले से, जादू जिन्नात के मरीज़ों के इलाज के मुतालिक कुछ आप पूछना चाहते हैं तो आप वीडियो के अंदर जो नंबर चल रहा होता है ये मेरा पर्सनल नंबर है। आप इस पर व्हाट्सएप पर भी अपना मसला डिस्कस कर सकते हैं या फिर कमेंट्स बॉक्स में भी अपने सवालात आप सेंड कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला वक़्त के साथ साथ आपको वीडियो की शक्ल में उसका जवाब दिया जाएगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, बहुत सारे मरीज़ों के, बहुत सारे आमिलीन का गिला शिकवा होता है कि बग़ैर इजाज़त के जो चिल्ला कशी किया जाता है इसके मामलात रिज्जत तक कहाँ तक होते हैं। अस्सलामु अलैकुम किबला मोहतरम, आप लोगों को रिज्जत बग़ैर शरायत और हिसार वज़ाइफ करने के नुकसान बताएं, रिज्जत की तबाहकारियाँ भी बता दें। जो लोग एक वजीफ़ा छोड़कर बार बार नए वज़ाइफ की तरफ भागते हैं और रिज्जत के मरीज़ बन जाते हैं, आपका उम्मत पर बहुत बड़ा एहसान होगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, पहली बात तो यह है कि इस पर बहुत सारी तफसीली वीडियो मैंने बनाई है कि रिज्जत किन पर होती है, रिज्जत क्यों होती है, रिज्जत का तोड़ कैसे है और रिज्जत की हकीकत क्या है। ये सारी चीज़ें डिटेल के साथ बता चुका हूँ। दूसरे नंबर पर हम जितना भी बताते चलें ये कीड़ा ऐसा है जिसको लगता है उसका निकलता है। बहुत सारे मामलात हम खुद उलझाते हैं। मेरे पास ऐसे शागिर्द भी आते हैं, अगर मैं उनको सही गाइड करता हूँ यकीन मानिएगा कि वो मुझसे खफा हो जाते हैं, लेकिन मैं इसकी परवाह नहीं करता। मेरा जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे इल्म अता किया है मैं उसके मुताबिक उसको सही गाइड करता हूँ, उसको उससे मना कर देता हूँ जो चीज़ उसकी करने वाली नहीं होती, चाहे वो मुझसे खफा हो जाए। और हकीकत यह है कि जिसको ये चिल्ला कशी करने का कीड़ा सवार हो जाता है तो जब तक वो कीड़ा और उसकी आग मरती नहीं तो उसको सुकून नहीं आता। सुकून उसको तब होता है जब वो खुद रिज्जत का शिकार होता है, फिर लोगों को मना करता है कि इस काम के अंदर मुझे भी नुकसान हुआ है, आपने ये काम नहीं करना, तो जब जाकर उसकी दिमाग की खिड़कियाँ खुलती हैं, वरना इससे पहले ये चीज़ें तफसील के साथ बता चुका हूँ। हज़रत, जो जिन्नात आमिल के ताबे होते हैं वो जिन्नात आमिल को अपनी दुनिया के बारे में तमाम राज बता सकते हैं। क्या वो जिन्नात आमिल को अपनी फैमिली से मिलवा सकते हैं या नहीं मिलवा सकते। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, इसकी हकीकत यही है कि अगर आमिल जिन्नात के ऊपर कंट्रोल इख्तियार कर लेता है, उनके ऊपर काबिज़ हो जाता है, तो फिर जिन्नात मजबूर हो जाते हैं, तब भी अपनी फैमिली से मिलवाते हैं, बहुत सारे राज बताते हैं। लेकिन इसके साथ अगर आप उनका दिल जीत लेते हैं जिन्नात का, तो तब तो वो वैसे खुद ही बहुत सारी चीज़ें आपको बता देते हैं कि आप फ़लाँ अमल कर लें उसके अंदर कामयाबी होगी, फ़लाँ तरफ आप जा रहे हैं उसके अंदर आपको नाकामी हो सकती है। ये सारी चीज़ें डिटेल के साथ बता सकते हैं और अपनी फैमिली के बारे में आपको बता भी सकते हैं और अपनी फैमिली से आमिल को मिलवाना एजाज़ भी समझते हैं। अगर वो आमिल इंसान का बच्चा है, अगर वो आमिल हमारी तरह का गुनहगार है तो फिर बहुत सारे मामलात खुद अपने उलझा देगा। क्या जिन्नात आमिल को पैसा लाकर दे सकते हैं? अगर ला कर दे सकते हैं तो आमिल काम करने की फ़ीस क्यों लेता है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, पहली बात तो ये आप जहन के अंदर नशीन कर लें कि जब आमिल जिन्नात को ताबे और तस्खीर करता है उसके अंदर ये नहीं होता कि आपको आसमान से तारे और सूरज उतार के ला कर देगा। वो एक हद तक, एक लिमिट तक ये मामलात होते हैं कि आप उसके ये काम करेंगे, कुछ काम वो आपके करेगा। तो इस निस्बत से बिल्कुल हकीकत है। और वो पैसे भी ला के दे सकता है, पैसे उस मद में लेके जा दे सकता है जब वो किसी के ऊपर जादू कर रहा होता है, उसको थ्रेड करने के लिए, प्रेशराइज करने के लिए, उसके ऊपर रोब जमाने के लिए आमिल को ज़रूरत होती है, तो वो जिन्नात से काम लेता है और उसी पैसों से फिर जिन्नात के बहुत सारे वो लवाजमात पूरा करता है। तो इस वजह से आमिल आवाम से पैसे लेते हैं, जिन्नात को खिलाते हैं, फिर जिन्नात से बाज़ुकात काम भी लेते हैं। हज़रत, आपका व्हाट्सएप नंबर क्यों बन जा रहा है? दा जमा पर्सनल मजबूरी दे। इसमें यह होता है कि मेरे व्हाट्सएप को कोई हैक कर लेता है। आज भी तकरीबन जुमरात, जुम्मा, हफ्ता और आज एतवार संडे वाले दिन मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अभी तक मेरा व्हाट्सएप मेरे कंट्रोल में नहीं। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है, मैंने टीम से रब्ता किया हुआ है,
آج انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ بحال ہو جائے گا۔ تو بہت سارے لوگ اس طرح کے اپنے فائدہ اٹھانے کے لیے کچھ کرتے ہیں، لیکن میں حقیقت بتا دوں، اگر وہ بندہ سن رہا ہے جس نے میرا واٹس ایپ ہیک کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالی اپنا ذمہ دار اب خود ہوگا۔ تو لاتوں کے بوت باتوں سے نہیں سمجھتے۔ تو میرا پہلے بھی یہی مسئلہ تھا، آج سے تقریباً 4 مہینے پہلے، تقریباً 4 یا 5 دن کے لیے میرا واٹس ایپ ہیک ہو چکا تھا۔ تو اب انشاءاللہ تعالی نہیں چھوڑوں گا، جس نے بھی کیا ہے اس کو بتاؤں گا کہ کس کے ساتھ پنگا لیا ہے۔ السلام علیکم حضرت، بغیر چلہ کشی کے ایک عمل ہے، سورۃ فاتحہ کا وہ عمل ہے، سنت اور فرض کے درمیان 41 مرتبہ پڑھنا ہوتا ہے، جس سے موکل حاضر ہو جاتا ہے اور ایگریمنٹ بھی ہو جاتا ہے۔ اس کی حقیقت کیا ہے، اور اگر یہ سچ ہے تو کتنے دن پڑھنا ہے، اس کی تفصیل بتا دیں۔ معزز خواتین و حضرات، یہ عمل باموکل نہیں ہے، یہ عمل اس حد تک ہے، صبح کی سنتیں اور فرضوں کے درمیان اس عمل کو کیا جاتا ہے۔ سلسلہ چشتیہ کا بہت پاورفل یہ عمل ہے، لیکن اس کی حقیقت میرے پریکٹیکل میں یہ نہیں آئی کہ موکل حاضر بھی ہو جاتا ہے اور ایگریمنٹ بھی ہو جاتا ہے، تو بالکل اس کی حقیقت نہیں ہے۔ ہاں یہ ہے کہ جس مقصد کے لیے آپ اس کو پڑھتے ہیں، مثال کے طور پر کوئی کام آپ کا پھنس چکا ہے، آپ اس کے لیے اس عمل کو صبح کے فرضوں اور سنتوں کے درمیان میں آپ اس کو پڑھتے ہیں 41 مرتبہ سورۃ الفاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین، جو بسم اللہ کے آخری میم ہے اس کو ساتھ میں لام کے ساتھ ملانا ہے الحمد کے ساتھ، تو اس کے ساتھ یہ رزلٹ ملتا ہے کہ آپ کے کام ہو جاتے ہیں۔ باقی باموکل ہے یا اس سے کوئی وہ ہوتا ہے، حضرات کی حاضری ہوتی ہے، ایگریمنٹ ہوتا ہے، تو میرے اس تجربے میں نہیں آیا، اور جن لوگوں کو میں نے یہ عمل کروایا ہے تو اس کے تجربے میں بھی نہیں آیا۔ اگر آتا تو میں اپنے پاس درج کرتا، آپ کو ضرور بتاتا۔ السلام علیکم حضرت، کچھ کتابوں میں لکھا ہے کہ جنات اور حمزات کے بارے میں چلہ کشی کرنا چاہیے، لیکن اس میں دن اور طریقہ نہیں لکھا ہوا، کیا ہم اس کو بھی چلہ کشی شروع کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ یہی مسئلہ ہے کہ جب آپ اس طرح کے اٹھ پٹکیں کرتے ہیں تو پھر آپ رجت کا شکار ہو جاتے ہیں، پھر اپنے معالج بننے کے بجائے آپ خود ایک مریض بن جاتے ہیں، پھر بہت سارے معالجین کو آپ پیسہ دیتے ہیں اپنے علاج کرنے کے لیے۔ اس سے بہتر ہے دنیا کے اندر، زندگی کے اندر ایک چلہ کر لو، اپنے اساتذہ سے اجازت کے ساتھ، اپنے ماں باپ کی دعا کے ساتھ چلہ کر لیں گے، ایک بھی تو انشاءاللہ کافی ہو جائے گا۔ حضرت، تشخیص سے موکل جو بچوں پر کیا جاتا ہے، اس کے لیے حصار کتنا ضرورت ہے؟ معزز خواتین و حضرات، پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے نزدیک، میرے بزرگوں کے نزدیک دا ٹول بکواس دے۔ اس کے اندر قوت خیالیہ کا ایک چلہ کیا جاتا ہے، جس کے اوپر آپ جو سوچ رہے ہوتے ہیں وہ بچے کے اوپر منتقل ہو جاتا ہے، اس کے اندر کوئی جنات کی حقیقت نہیں ہوتی، وہ آپ کی سوچ اس کے اوپر ٹرانسفر اور مسلط کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو آپ، مثال کے طور پر میں کسی گھر میں گیا ہوں، میں تو یہ عمل نہیں کرتا لیکن بتا رہا ہوں، عامل ایسے کرتے ہیں کہ کسی گھر میں جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر چوری ہوئی ہے۔ اب جو چوری ہوئی ہے تو وہ اس کے اندر حصار لگاتا ہے، بچے کو اس کے اندر بٹھاتا ہے، ایک کڑا لگاتا ہے، دائرہ لگاتا ہے، اس کے اندر بٹھایا جاتا ہے تاکہ بچے کی جو قوت ہے اس کی توجہ دوسری طرف نہ جائے، اس کے اندر ٹک جائے، وہ اس کے اندر اس کو ٹکا دیتا ہے۔ پھر وہ جو سوچتا ہے تو بچے سے وہ خود پوچھ رہا ہوتا ہے کتنے لوگ آ رہے ہیں، اس کے اندر کالے رنگ کی ہے، چٹے رنگ کی ہے، تو جو چیزیں وہ بتا رہا ہوتا ہے بچہ اس کو دہرا رہا ہوتا ہے، تو اس کے اندر حقیقت نہیں ہوتی۔ تو حصار کے معاملات کہاں سے آ گئے؟ حضرت، حصار کے اندر ہمارے دوسرے نوری موکل آ سکتے ہیں یا نہیں؟ میرے خیال میں آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ جو چلہ کشی آپ کرتے ہیں اس کے اندر آپ کے جو نوری موکل ہوتے ہیں آپ کی مدد کے لیے یا آپ کو ڈسٹرب کرنے کے لیے آ سکتے ہیں یا نہیں آ سکتے۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے نوری موکل اگر مضبوط ہیں، طاقتور ہیں، تو پھر تو وہ آ بھی سکتے ہیں، آپ کی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر تو وہ کمزور ہیں تو پھر وہ نہیں آ سکتے، کیونکہ ان کے اپنے بھی معاملات الجھ جاتے ہیں، تو آپ کو کیا وہ فائدہ دیں گے؟ تو اسی طرح کبھی بھی آپ چلہ کشی کرنے کے لیے بیٹھیں، اپنے اساتذہ کا مضبوط انتخاب کریں، تو انشاءاللہ تعالی بہت ساری چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی۔ معزز خواتین و حضرات، کافی سارے آپ کے سوالات رہتے ہیں، انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو جواب دیں گے۔ امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا، کسی چیز سے، کسی میرے لفظ سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہے تو دل سے معذرت خواہ ہوں۔ زمادہ پارا خاص دعا کا ادا، خدای پامان، السلام علیکم۔